learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूल अल्लाह। सूरह तौबा आयत 126। अवला यरौना, क्या वो देखते नहीं, अन्नहुम युफ्तनूना, कि बेशक वो आजमाए जाते हैं, फी कुल्ली आमिन, हर साल में, मर्रतन औ मर्रतैनी, एक बार या दो बार। यानी क्या इन मुनाफिकों को मालूम नहीं कि उन्हें साल में एक या दो बार आजमाइश में मुब्तला किया जाता है। उनको बीमारी, भूख या कहत लाहक होते हैं या अल्लाह ताला के अहकामात के ज़रिए से उन्हें आजमाया जाता है। कुरैश पर अल्लाह ताला ने कहत साली का अजाब मुसल्लत किया। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत से पहले भी ये बयान किया जा चुका है कि जब कुरैश ने आपकी मुखालफत की तो आपने उन्हें बद्दुआ दी कि अल्लाह ताला इनको 7 साल तक कहत में मुब्तला रख, जिस तरह तूने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने में 7 साल तक मुस्तकिल कहत को कायम रखा था। चुनाचे उन पर ऐसा कहत पड़ा कि लोगों ने भूख के मारे मुर्दार और चमड़े खाए, यहाँ तक कि जब लोग आसमान की तरफ देखते थे तो वो उनको धुएं की तरह नजर आता था। ये हालत देखकर अबू सुफियान आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और कहा कि ए मोहम्मद, तुम अल्लाह ताला की अताअत और सिला रहमी का हुक्म देते हो, हालांकि खुद तुम्हारी कौम तबाह हो रही है, इसलिए खुदा से दुआ करो। आपने दुआ फरमाई और बारिश हुई जिसने कहत की मुसीबत को दूर कर दिया। उसके बाद फिर कुरैश ने हस्बे दस्तूर आपकी मुखालफत शुरू की तो क़याम मक्का ही के ज़माने में अल्लाह ताला ने आपकी ज़ुबान से ये पेशन गोई कुरैश को सुनाई कि आइंदा उसका इंतकाम एक और सख्त गिरफ्त से लिया जाएगा, और वो गिरफ्त बदर की लड़ाई थी। सुम्मा ला यतूबूना, फिर भी वो ना तौबा करते हैं, वला हुम यज़क्करून, और ना ही नसीहत हासिल करते हैं। यानी उन्हें समझ नहीं आती कि कौन सी चीज़ उन्हें फ़ायदा देती है कि उसे वो इख्तियार करें और कौन सी चीज़ है जो नुकसान देती है और उसे छोड़ दें। व इज़ा मा उन्ज़िलत सूरतन, और जब कोई सूरत उतारी जाती है, नज़रा बअदुहुम इला बअदिन, तो देखते हैं बाज उनके बाज की तरफ, हल यराकुम मिन अहदिन, कि क्या तुम्हें कोई एक देख रहा है, अनसरफू, फिर वो पलट जाते हैं। सूरत के नाजिल होने का मकसद तो ये होता है कि लोग ईमान लाएं और उस पर अमल करें। मुनाफिक एक दूसरे की तरफ देखते हैं कि कहीं कोई हमारी तरफ देखता तो नहीं, वो अमल ना करने का इरादा लेकर एक दूसरे की तरफ देखते हैं, फिर वो मुंह मोड़ लेते हैं, यानी हक पर जमते नहीं, ना उसको कबूल करते हैं, ना ही समझने की कोशिश करते हैं। सारफ़ल्लाहु कुलूबहुम, अल्लाह ताला ने उनके दिल फेर दिए हैं। अल्लाह ताला अमल के मुताबिक जज़ा देते हैं, तो जैसे वो अमल से मुंह फेर लेते हैं, अल्लाह ताला भी उन्हें हिदायत और ईमान से रोक देते हैं। बि अन्नहुम कौमुन ला यफ़क़हून, इसलिए कि यकीनन वो ऐसे लोग हैं जो समझते नहीं, यानी वो ऐसी समझ नहीं रखते जो उनको फ़ायदा दे, क्योंकि अगर वो समझ रखते होते तो जब कोई सूरत नाजिल होती वो उस पर ईमान लाकर उसके अहकाम की तामील करते। अल्लाह ताला उनके बारे में फरमाता है, और जो लोग ईमान लाए हैं वो कहते हैं कि कोई सूरत नाजिल क्यों नहीं कर दी गई। चुनाचे जब एक मुहकम सूरत उतार दी जाती है और उसमें जंग का जिक्र किया जाता है, आप देखते हैं उन लोगों को जिनके दिलों में बीमारी है, वो आपकी तरफ देखते हैं ऐसे शख्स की तरह देखना जिस पर मौत से गशी डाल दी गई हो, बस उनके लिए बहुत बेहतर है। सूरह मुहम्मद आयत 20। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, बिलाशुबा तुम्हारे पास तुम ही में से एक रसूल आया है, अज़ीज़ुन अलैहि, उस पर गिरा है, मा अनित्तुम, कि तुम मुशक्क़त में पड़ो। बिलाशुबा तुम्हारे पास अजीम रसूल आए हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात उम्मत के लिए बहुत बड़ा एहसान है। मिन अनफुसिकुम, अल्लाह ताला का अजीम एहसान है कि उसने इंसानों की हिदायत के लिए इंसानों में से रसूल भेजा। अल्लाह ताला ने फरमाया, हुवल्लज़ी बअसा फ़िल उम्मिय्यीना रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी दलालिम मुबीन। वही है जिसने अनपढ़ों में एक रसूल उन्हीं में से भेजा जो उन्हें उसकी आयात पढ़कर सुनाता है और उन्हें पाक करता है और उनको किताब व हिकमत की तालीम देता है, हालांकि बिलाशुबा इससे पहले यकीनन वो खुली गुमराही में थे। सूरह जुमा आयत 2। अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तुम्हारी तकलीफ़ और मुशक्क़त गिरां गुजरती है, तुम्हारी तकलीफ़ उन्हें तकलीफ़ में मुब्तला करती है, तुम्हारा आग में जाना उन पर गिरां गुजरता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आपने फरमाया कि मेरी और लोगों की मिसाल एक ऐसे शख्स की है जिसने आग जलाई, जब उसके चारों तरफ रोशनी हो गई तो परवाने और कीड़े मकोड़े जो आग पर गिरते हैं उसमें गिरने लगे, और आग जलाने वाला उन्हें उसमें से निकालने लगा, लेकिन वो उसके काबू में नहीं आते और आग में गिरते ही रहे। इसी तरह मैं तुम्हारी कमर को पकड़ पकड़ कर आग से तुम्हें निकालता हूँ और तुम हो के उसी में गिरे जाते हो। सही बुखारी 6483। हरीसुन अलैकुम, तुम पर बहुत हिर्स
رکھنے والا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے لیے نیکی کو پسند کرتے تھے اور انہیں خیر پہنچانے کے لیے پوری کوششیں کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم برائی کو سخت ناپسند کرتے اور برائی سے نفرت دلاتے ہیں۔ وہ تمہاری ہدایت کے حریص ہیں اور ہر اس چیز کے جس میں تمہارے لیے خیر اور سعادت ہے۔ وہ تمہارے جنت میں داخلے کے حریص ہیں اور اس بات کے کہ تم ایمان لے آؤ اور دوزخ کی آگ سے بچ جاؤ۔ بالمؤمنین رؤوف رحیم، مومنوں پر بہت شفقت کرنے والا نہایت مہربان ہے، یعنی اہل ایمان کے لیے ان کے ماں باپ سے بڑھ کر رحمت کرنے والے ہیں۔ مومنوں پر نہایت شفقت کرنے والے مہربان ہیں، اسی لیے آپ کا حق تمام مخلوق سے زیادہ ہے۔ آپ پر ایمان لانا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کرنا، آپ کی تعظیم کرنا تمام امت پر فرض ہے۔ قریش کے سردار عتبہ نے ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مل کر یہ عرض کیا تھا، کیا تم مال و دولت چاہتے ہو؟ میرا ذمہ ہے کہ سب سے زیادہ مال و زر تیرے پاس جمع کر دوں۔ کیا تم ریاست کے خواہاں ہو؟ ہم سب تجھے اپنا رئیس تسلیم کر لیتے ہیں۔ کیا تم تخت قائم کرنا چاہتے ہو تو میں سارے عرب سے تیری فرما روائی کی تصدیق کروا دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہ تو مجھے مال و زر چاہیے، نہ ریاست اور حکومت کی خواہش ہے، میں تو رب العالمین کا پیغام لے کر آیا ہوں اور اس پیغام کو ہر ایک کے کانوں تک پہنچا دینا یہ میرا مقصد اعلیٰ ہے۔ ایک بار ابو جہل نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مضروب کیا۔ حمزہ جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، جب انہوں نے یہ واقعہ سنا تو انہوں نے ابو جہل کو جا کر پیٹا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر بتایا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم کو خوش ہونا چاہیے کہ میں نے ابو جہل سے تمہارا انتقام لے لیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے انتقام وغیرہ سے کوئی تعلق نہیں، ہاں اگر تم مسلمان ہو جاؤ تو مجھے بہت خوشی ہوگی۔ تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں یہ بات جم گئی اور وہ مسلمان ہو گئے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ سوار ہو کر کسی کو پیدل چلنے کی اجازت نہیں دیتے تھے، یا تو ساتھ سوار کر لیتے یا واپس لوٹا دیتے تھے۔ جب کسی بچے کے رونے کی آواز سنتے تو نماز کو ہلکا فرما دیتے کہ ماں جو ہے وہ اپنے بچے کو جلدی سے سنبھال لے۔ اسی طرح ساری رات اپنی امت کے لیے دعا کیا کرتے تھے۔ فَإِن تَوَلَّوْا، پھر اگر وہ منہ موڑیں، فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ، تو آپ کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ ہی مجھے کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ اگر وہ آپ کی بات نہ مانے، ایمان اور عمل کو ترک کریں، تو آپ کہہ دیں کہ میرے لیے تو اللہ تعالیٰ ہی کافی ہے، لا الہ الا ہو، یعنی اس کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کا حقدار نہیں۔ علیہ توکلت، میں نے اسی پر بھروسہ کیا، یعنی میں اعتماد کرتا ہوں اور اپنے سارے معاملے کو اسی کے سپرد کرتا ہوں۔ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ، اور وہی عرش عظیم کا رب ہے۔ اللہ تعالیٰ عرش کا رب ہے جو ساری مخلوقات پر سایہ کیے ہوئے ہے۔ عرش اللہ تعالیٰ کی عظیم مخلوق ہے۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو شخص صبح اور شام کو 7 دفعہ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم کہہ لے تو اللہ تعالیٰ اس کی تمام فکر مندیوں کی کفایت فرمائے گا۔ ابن کثیر۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد سے سورہ توبہ آج مکمل ہوئی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسی طرح استقامت عطا فرمائے، ہمیں قرآن پاک کو مکمل پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری غلطیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔